बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन आज 12 फरवरी 2021 है और नाजरीन आज की इस वीडियो में एक इंतहाई अहम खबर आप लोगों की खिदमत में पेश करने वाला हूं। नाजरीन इस खबर की तस्दीक एक बैनुल अक़वामी नशरियाती इदारे ने भी की है। नाजरीन पहले उस खबर की चंद अहम तफसीलात और चंद मंदरजात मैं आप लोगों की खिदमत में पेश कर रहा हूं, उसके बाद उस पर मैं अपना तबसरा और तज्जिया ज़रूर आगे बढ़ाऊंगा। नाजरीन इस खबर की तफसीलात के मुताबिक 24 दिसंबर के दिन अमेरिका में कादियानियों के तर्जुमान हारिस ज़फ़र को एक ईमेल मौसूल हुई। इस हारिस ज़फ़र मलऊन के बकौल ईमेल मौसूल होने के एक रोज़ बाद हमने देखा कि ये ईमेल पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी यानी पीटीए ने भेजी थी। ये अमेरिका में कादियानियों की वेबसाइट के खिलाफ एक कानूनी नोटिस था। पीटीए ने नोटिस मौसूल होने के 24 घंटों के अंदर अंदर ये वेबसाइट हटाने का मुतालबा किया था। गोया अमेरिका में कादियानियों के तर्जुमान हारिस ज़फ़र मलऊन इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि 24 दिसंबर को पीटीए की तरफ से उन्हें नोटिस मौसूल हुआ था, जिसमें उन्हें तनबीह जारी की गई थी कि ये नोटिस वसूल करने के 24 घंटों के अंदर अंदर अपनी वेबसाइट बंद करने के एहतमाम किए जाएं। नाजरीन इससे भी आगे चलें, पीटीए ने अपनी ईमेल में लिखा कि कादियानी मलऊन खुद को बिलवास्ता या बिलावास्ता मुसलमान नहीं कहला सकते और ना ही अपने अकीदे को इस्लाम का नाम दे सकते हैं। इस खबर में नाजरीन जो मजीद तफसील लिखी गई है वो ये कि पीटीए ने उनकी वेबसाइट पाकिस्तान में ब्लॉक कर दी है, जिस पे अमेरिका में उनकी सरगर्मियों को दिखाया जाता है। गोया कादियानियों के तर्जुमान हारिस ज़फ़र मलऊन का मौक़िफ़ ये है कि इस वेबसाइट पे जो है सिर्फ और सिर्फ अमेरिका में हमारी सरगर्मियां दिखाई जाती हैं और इस वेबसाइट पे पाकिस्तान में हमारी सरगर्मियां नहीं दिखाई जाती। इसके बावजूद भी पीटीए ने उन्हें नोटिस भेज दिया। ये इन मलऊनों का मौक़िफ़ है। डेफिनेटली उसके बारे में मुझे मज़ीद कोई कमेंट करने की ज़रूरत ही नहीं है कि वो किस कदर झूठ से काम लेते हैं, किस कदर बुग़्ज़ और तासुब से काम लेते हैं। मेरे ख्याल में उनके जो है ना एक तरफा जो कमेंट्स होते हैं उस पर हमें दलील देने की कतई तौर पे कोई ज़रूरत ही नहीं है। खैर आगे चलते हैं। पीटीए ने अपनी वेबसाइट पर एक बयान में कहा है कि बैनुल अक़वामी मीडिया पर चलने वाली खबर के हवाले से वजाहत की जाती है कि पीटीए ने यह इक़दाम मुल्क के कवानीन की रोशनी में किया है। इन कवानीन का इतलाक पाकिस्तान पर होता है। आगे चलें, पीटीए के तर्जुमान खुर्रम मेहरान कहते हैं कि पाकिस्तान में इस वेबसाइट पर कानूनी वजूहात की बिना पर पाबंदी आयद की गई है। और इससे भी आगे बढ़े नाजरीन, BBC न्यूज़ ने जो है ना ये स्टोरी पब्लिश की है और उसमें आगे चल के वो लिखते हैं कि दिसंबर में पीटीए ने गूगल और विकीपीडिया को नोटिस जारी किए थे, जिसमें दावा किया गया था कि इन प्लेटफॉर्म्स पे तौहीन मज़हब से मुतालिक मवाद फैलाया जाता है और इस किस्म के मवाद की तशहीर के लिए जो है ना और तशहीर से रोकने के लिए, इसकी रोकथाम के लिए इक़दामात किए जाएं। गोया पीटीए ने दिसंबर में विकीपीडिया और गूगल को भी आगाह कर दिया था, उन्हें भी नोटिस भेज दिया था कि तौहीन मज़हब के हवाले से जो है ना आपकी वेबसाइटों पे, आपके प्लेटफॉर्म पे जो मवाद फैलाया जाता है उसको रोकने के लिए आप कवानीन में सख्ती लाएं और उसको रोकने के एहतमाम किए जाएं। तो ये इक़दामात उठाए गए हैं नाजरीन मौजूदा हुकूमत की तरफ से। ये खबर जो है मेन स्ट्रीम मीडिया पे बराजमान कोई एंकर, सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार आपकी खिदमत में पेश नहीं करेंगे, क्योंकि उन्होंने भी एक तरफा तौर पे प्रोपेगंडा करना होता है और चुन चुन कर वो खबरें फैलाई जाती हैं जो इमरान खान के खिलाफ जाती हों। नाजरीन ये तो एक खबर थी, उससे भी आगे चलें। आप लोगों को याद होगा कि गुस्ताखाना खाकों के खिलाफ
جو ہے سب سے پہلے اور مؤثر آواز بین الاقوامی فورمز پہ کس نے اٹھائی تھی؟ یقیناً آپ کو یاد ہوگا کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے۔ اس کے علاوہ بین الاقوامی فورمز پہ، انٹرنیشنل فورمز پہ، عالمی فورمز پہ اسلامو فوبیا کے حوالے سے مؤثر ترین آواز جو اٹھائی تھی وہ بھی وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہے نا اس مورچے پہ بھی ہمیں مضبوطی کے ساتھ کمر بستہ نظر آئے۔ اس سے بھی آگے چلے ناظرین کہ گستاخانہ خاکوں کی اشاعت پہ فیس بک کے سربراہ کو سب سے پہلا جو احتجاجی خط لکھا تھا وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے لکھا تھا، اور یہ خبریں میں نے آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر دی۔ بی بی سی نیوز کی ویب سائٹ پہ جا کے آپ خود تفصیلاً یہ جو خبر ہے کہ قادیانیوں کی ویب سائٹ کو ہٹانے کا، بلاک کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے، یہ خبر آپ خود تفصیل کے ساتھ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ ناظرین یقیناً یہ خبر دعوت دیتی ہے، غور و فکر کی دعوت دیتی ہے اپوزیشن کے سیاسی رہنماؤں کو، مولانا فضل الرحمان صاحب کو خصوصی طور پہ، کہ جو کہ روز اول سے ایک ہی راگ الاپتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ قادیانیوں کے ایجنٹ، قادیانیوں کے سہولت کار، یہودیوں کے ایجنٹ، یہودیوں کے سہولت کار۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس اب بھی وقت ہے کہ وہ اپنے اس مذموم جو ہے نا موقف سے جو ہے وہ یو ٹرن لے لے، اس موقف سے تائب ہو جائیں۔ عمران خان صاحب ایک سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں، آپ بھی ایک سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں۔ عمران خان صاحب کا اگر آپ نے مقابلہ کرنا ہے تو سیاسی اصولوں کے تحت کریں، سیاسی میدان میں ڈٹ کے ان کا مقابلہ کریں، جہاں پہ حکومت کے سکم ہیں، کمزوریاں ہیں، خامیاں ہیں، منطقی دلائل کے ساتھ، فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ، اعداد و شمار کے ساتھ آپ سامنے آئیں، آپ تنقید کرتے رہیں، ٹھیک ہے؟ اور اس کے علاوہ جہاں پہ حکومت کے اچھے کام ہیں ان کی مدح سرائی کرنی چاہیے، لیکن سیاسی میدان میں جب آپ عمران خان صاحب کا مقابلہ نہیں کر سکتے، تمام سیاسی محاذوں پہ جب عمران خان صاحب نے آپ کو شکست دے دی ہے تو اس کے بعد آپ کے پاس سب سے آسان راستہ یہ ہے کہ آپ جو ہے نا مذہب کو اپنے ذاتی منفعت کے اصول کے لیے، اپنے ذاتی مقاصد کے اصول کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور انتہائی لغو، بے بنیاد، من گھڑت الزامات لگانا شروع کر دیتے ہیں کہ قادیانیوں کے ایجنٹ، قادیانیوں کے سہولت کار، یہودیوں کے ایجنٹ اور یہودیوں کے سہولت کار۔ اس قسم کے الزامات لگانے کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے کہ آپ سیاسی میدان میں سامنے آ کے عمران خان صاحب کا مقابلہ کرنے سے معذور ہیں، آپ سیاست میں ذہنی طور پہ اعتراف شکست کر چکے ہیں، اس لیے آپ ایک آسان راستہ اختیار کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے اپنے ہم مسلک مدارس کے جو ہے نا طلباء کی برین واشنگ کی ہے، اور وہ آسانی کے ساتھ آپ کے اس نعرے کو جو ہے نا قبول کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ اس لیے آپ کو آج کی اس ویڈیو میں میری بھی آپ سے درخواست ہے کہ خدا را سیاست کو سیاست تک محدود رکھیں۔ یہ خبریں واضح دلالت کرتی ہیں کہ عمران خان صاحب اسلام کے ساتھ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک کے ساتھ کس قدر عقیدت رکھتے ہیں، اور تمام مسلمان رکھتے ہیں۔ میں کسی پہ کفر کا فتویٰ نہیں لگا رہا، کسی بھی اپوزیشن کے سیاسی رہنما یا سیاسی قائد پہ میں قطعی طور پہ جو ہے نا کوئی اس قسم کا فتویٰ لگانے کا تصور تک بھی نہیں کر سکتا۔ میں ہمیشہ سے شد و مت کے ساتھ مذہب کے سیاسی استعمال کی مذمت کرتا آیا ہوں۔ اس لیے یہ بات کرنا کہ عمران خان صاحب قادیانیوں کے ایجنٹ خدا نخواستہ معاذ اللہ، ٹھیک ہے، یا قادیانیوں کے سہولت کار ہو سکتے ہیں، بی بی سی نیوز کی اس سٹوری نے آپ کے اس دعوے کی نفی کر دی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب، اور اس سے زیادہ میں اور کیا کہوں ناظرین۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ آپ سب لوگ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اور پاکستان کو اللہ تعالیٰ شاد رکھے، آباد رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔